ਡੋਂਗੀਆਂ ਵਾਲਿਓ ਤੁਸੀਂ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ। ਆ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਤੇ ਆਇਆ, ਆ ਪਹਿਲੇ ਜਲਸੇ ਤੇ ਪਤਾ नहीं ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਚਿਰ ਦੇ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਜੇ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕਦੀ ਜੇ ਕਰਾਓਗੇ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹੇ ਤੇ ਆਵਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। अल्लाह तुहाडे जलसे नूं कामयाब करे। और बदम अली की क्यादत माशाअल्लाह अगे ना लिया ना सैकटरी साहब, स्टेट सैकटरी साहब ने, चौधरी अरशद चेयरमैन ते और मेरा भाई नज़ीर असद साहब संधू साहब, नज़ीर अहमद असद संधू साहब, ये माशाअल्लाह साडे इलाके का ना रब दी कसम स्टेट सैकटरी बड़ा कमाल है। स्टेट सैकटरी बड़े देखे ने पर नज़ीर असद वर्गा ना मैं स्टेज सैकटरी कोई नहीं वेख्या। जिन्हें स्टेज सैकटरी बनना नज़ीर असद की पहला शगिर्दी करे। नज़ीर असद जो स्टेज ते बोलता ना तो इस तरह करता होंदा है जिवें सवेरे सवेरे ना बाग दे विच कोल बोल दी पई। हुण मैं एक देसी एक निका जिहा शेर सुनावांगा। ये लोकां कई जिहड़े स्टेट सैकटरी ने ना उन्हां आखना लै हसद करना ना नज़ीर असद नूं कित्थे लै गया तूं तां दा तां चाढ़ दिताई। और भाइयों बंदा नहीं किसी नूं तां चाड़ सकदा, जिन्हों रब तां चाड़े वो चढ़दा ते हसद जिहड़ा करदा ना वो ठा जांदा। हसद दा एक मैं शेर तुहानूं सुणाना। हे हसद खावे चौक जरा जरा थोड़ा जिहा चौक नज़ीर असद साहब ने बुलाओ। नज़ीर असद जिथे है स्टेज पे आ जरा। हे हसद खावे नकियानू और जीवें लकड़ी नू खावे अगमिया ते हसद नाल कबील बर्बाद होया ते गया आखे शैतान दे लग मियां। अब्बास ने किया विच हसद दा पे फेरा जाने यूसुफ दे भाइयां नू जग मियां। नासे हसद दा आमदवाज होया हसद अमन ईमान दा ठग मियां। अजीम जदों कौन सही रिज़्क पहचान वाला अज होया जवान ते आखना मैं ते आपे कमा के खान वाला अन्ना कर मान रहमान थी रे डरदा मत आया जाए ना वक्त मंग खान वाला दस यूसुफा की तू बनी बैठा
تے رب تختوں لا کے تختے تے پان والا اجے تو سکھ چان دو جگ اندر نعتہ منشا قادری تو انواع کے سنائے گا وزیر اعظم میں نعت خانہ دا منشا قادری اجے تو سکھ چان دو جگ اندر تے دسا عمل تینوں کر کی لیا کر اور جس حال اندر ماں ہو راضی تے اسے حال اندر تمہیں جی لیا کر اے اچا بولنا ماں اگے بول بیٹھی اور ماں سامنے لبانو سی لیا کر تے جدوں تینوں سکون دی لوڑ ہووے اے پیر ماں دے تو کے پی لیا کر جدوں پیار نال ماں دا نام لئیے انج لگدا اے منہ وچ کھنڈ پیندی اور جڑا ماں نوں کرے نہ کنڈ یارو تے او دی کدے بھی نہیں پنجے کنڈ پیندی اور جڑا ماں نوں کرے نہ کنڈ یارو او دی کدے بھی نہیں پنجے کنڈ پیندی اور جڑا ماں دا ہوئے بے ادب لوکو تے انہوں دعا جہانا وچ پھنڈ پیندی بابے سلطان دا لو جاؤ ایک ہی شعر سنانا بابے سلطان بہو دا نا ایک کوئی شعر سنانا بابے سلطان بہو نے آکھیا مولویاں دے بارے انہیں آکھیا ہے بڑے کٹھے ہوئے ماشاءاللہ مولوی ٹائم نہ پاویں کوئی بنائے اے پڑھ پڑھ حافظ کرن تکبر تے ملا کرن وڈیائی اور گلیاں دے وچ پھرن ملانے تے بغل کتاباں چائی اور جتھے ویکھن چنگا تے چوکھا اوتھے پڑھن کلام سوائی او دوئی جہانی مارے نے باہو جنا کھا دیے ویچ کمائی السلام علیکم.